पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का मैच बारिश से मुतासर। पाकिस्तान इनिंग्स के 9 ओवर कम। डकवर्थ ल्यूस मेथड के तहत 41 ओवर्स में 342 रन का हदफ मिला। खेल रुकने पर पाकिस्तान ने 21.3 ओवर्स में 1 विकेट पर 160 रन बनाए थे। फखर जमान 106 और कप्तान बाबर आजम 47 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद थे। अब्दुल्ला शफीक 4 रन बनाकर आउट हुए। न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 50 ओवर्स में 402 रन का बड़ा हदफ दिया था। गैर कानूनी तारिकीन वतन की वापसी का सिलसिला जारी। चमन और तूरखम बॉर्डर से रोजाना हज़ारों अफगान बाशिंदे वतन लौटने लगे। मजीद 12,540 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। मजमूई तौर पर 1,75,000 से ज़ायद तारिकीन वतन पाकिस्तान छोड़कर जा चुके। बॉर्डर्स पर होल्डिंग सेंटर्स पर वापसी के मुंतज़िर अफगान की बड़ी तादाद मौजूद। मुल्क भर से गैर कानूनी तारिकीन को लाने का सिलसिला जारी। लंडी कोतल में तारिकीन के लिए नादरा की 22 मोबाइल वैन फ़ाल। वापस जाने वालों का हुकूमती इंतजामात पर इजहार तशक्कुर। कोई तकलीफ नहीं है हुकूमत से तरफ से, अपने खुशी से अपना मुल्क पे जाना है। सारे जो हमारी पड़ोसियत थी, दोस्त थे, सारे खफा थे, रो रहे थे कि आप लोग नहीं जाओ, हम अपनी मर्जी से जा रहे। हम खुश हैं, आज तक हमारे साथ तो कोई गलती भी नहीं की इन लोगों ने, इसलिए हम इज्जत से निकल रहे। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी इस्लामाबाद से गिरफ्तार। फवाद चौधरी को उनके भाई फैसल चौधरी के घर से गिरफ्तार किया गया। फवाद चौधरी की अहलिया हिबा फवाद ने ट्वीट करके तस्दीक कर दी। फैसल चौधरी बोले कि फवाद को नाश्ता करते वक्त घर से उठाया, वारंट भी नहीं दिखाए गए। इस्लामाबाद पुलिस ने फवाद चौधरी को थाना आप पारा में 22 अगस्त को दर्ज मुकदमे में गिरफ्तार किया। फवाद चौधरी पर रैली निकालने और सड़कें ब्लॉक करने का इल्जाम। फवाद चौधरी को अदालत पेश करने के लिए दरखास्त दायर। करप्शन का केस। अदालत ने असद कैसर का जुडिशल रिमांड दे दिया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट के जुडिशल मजिस्ट्रेट कुदरतुल्लाह ने महफूज फैसला सुनाया। रहनुमा तहरीक इंसाफ असद कैसर को गुज़श्ता रोज गिरफ्तार किया गया था। परवेज इलाही की मुकदमे से डिस्चार्ज करने के फैसले के खिलाफ अपील। परवेज इलाही की सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील समाअत के लिए मुकर्रर। लाहौर हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच 7 नवंबर को अपील पर समाअत करेगा। अपील में मौक़िफ़ अपनाया। सिंगल बेंच ने हक़ाइक़ के बरक्स जुडिशल मैजिस्ट्रेट का फैसला मुअत्तल किया। नैब तरमीम केस में सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को अदालत पेश होने का मौका दे दिया। तहरीरी हुक्मनामे में कहा कि अदालती हुक्म की कॉपी अडयाला जेल में चेयरमैन पीटीआई को पहुंचाई जाए। चेयरमैन पीटीआई अदालत में पेश होना चाहें तो जेल सुपरिंटेंडेंट इंतजामात करें। अपीलों की समाअत प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस के तफसीली फैसले से मशरूत है। सुप्रीम कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट्स जनरल को नोटिस जारी कर दिए। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के लिए कमर कसली रवाना। रिटर्निंग अफसरों के तकर्रुर का फैसला। सूबाई हुकूमतों के ज़ेर इंतज़ाम अफसरों को DRO और RO तैनात किया जाएगा। तकर्रुर का नोटिफिकेशन 15 नवंबर तक जारी होने का इम्कान। सेनेटर इसहाक डार मुस्लिम लीग नून के इलेक्शन सेल के चेयरमैन मुकर्रर। इसहाक डार की तैनाती से इंतखाबी सरगर्मियों में तेजी आएगी। तर्जुमान मरियम औरंगजेब का ट्वीट। कहा कि पार्टी टिकट के लिए दरखास्तों की वसूली, इंतखाबी ज़ाब्तों की निगरानी समेत तमाम मुताल्लिका अमूर को तेज़ी से मुकम्मल किया जाएगा। इसहाक डार इलेक्शन एक्ट 2017 को तैयार करने वाली पार्लिमानी कमेटी के भी सरबराह थे। कराची में ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी मुकम्मल। कल इंतखाबी दंगल सजेगा। चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और जनरल मेंबर की 9 नशिस्तों पर पोलिंग होगी। पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी और PTI समेत 54 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल। अमले को इंतखाबी सामान भी फराहम कर दिया गया। तमाम 121 पोलिंग स्टेशन हसास और इंतहाई हसास करार। पोलिंग कल सुबह 8 से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी।
مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ کراچی میں قومی اسمبلی کی 20 نشستوں میں سے 17 MQM جیتے گی۔ ملک میں آئندہ عام انتخابات کے بعد حکومت مخلوط بنے گی۔ MQM 3 آئینی ترمیم چاہتی ہے، یونین کونسل اور گوٹھ کو بااختیار بنایا جائے۔ IMF کا ٹیکس محصولات جمع کرنے کی رفتار پر عدم اطمینان FPR کو اگلے 8 ماہ کے لیے 700 ارب روپے کا ٹاسک سونپ دیا۔ ٹیکس گزاروں کی تعداد 49 لاکھ تک بڑھانے کا پلان بھی مانگ لیا۔ ٹیکس دہندگان کی تعداد بڑھانے کے لیے عالمی بینک تعاون کرے گا۔ FPR 6 نومبر کو پیش رفت رپورٹ پیش کرے گا۔ کپاس کی پیداوار میں 83% اضافہ۔ رواں برس 37 لاکھ گانٹھوں کے مقابلے میں 68 لاکھ گانٹھیں موصول ہو چکی۔ ٹریڈنگ کارپوریشن کی سستی کاشتکاروں کے لیے نقصان کا باعث تاحال خریداری شروع نہ ہو سکی۔ کسان 8,500 کے ریٹ کے بجائے 7,000 روپے فی من کپاس فروخت کرنے پر مجبور۔ کلایا اور اکزئی میں خیبر پختونخوا کلچر اینڈ ٹورزم ڈپارٹمنٹ اور فوج کے تعاون سے ظلم و میلہ سج گیا۔ کھیلوں کا میلہ کل تک جاری رہے گا۔ کھیلوں کے علاوہ ثقافتی اور روایتی سٹالز بھی سجا دیے گئے۔ نوجوانوں، بزرگوں اور بچوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ پنجاب بھر کی طرف فیصل آباد میں بھی اسموک کی شدت میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ محکمہ ماحولیات نے بڑھتی ہوئی اسموک کی وجہ سے پروسیسنگ ملز کو بند کرنا شروع کر دیا ہے۔ فیکٹریوں کی بندش پر آل پاکستان ٹیکسٹائل پروسیسنگ ملز مالکان نے فیکٹریاں غیر معینہ مدت تک بند کرنے کا عندیہ دے دیا ہے۔ بلال سکندر کی رپورٹ دیکھیے۔ فیکٹریوں کو آلودگی پھیلانے کا جواز بنا کر بند کرنے کے عمل کو روکا جائے، ورنہ فیکٹریاں ویسے ہی بند کر دیں گے، یہ کہنا ہے پروسیسنگ ملز مالکان کا۔ اپٹپما حکام نے محکمہ ماحولیات کی جانب سے جاری کارروائیوں کے خلاف فیکٹریاں بند کرنے کا عندیہ دے دیا۔ چیئرمین اپٹپما کا کہنا ہے کہ آئے روز آلودگی کا جواز بنا کر فیکٹریاں بند کی جا رہی ہیں۔ ہمیں کروڑوں روپے کے نوٹسز دے دیے، جتنے کی فیکٹری اتنے کے نوٹسز دے دیے گئے ہیں۔ اگر ہم نے ایسی طرح ہی ہمارے ساتھ سلوک ہونا ہے پاکستان کے اندر، جو بند کمروں کے اندر فیصلے بغیر کسی سٹیک ہولڈر کے ہوئے ہیں، اگر اسی طرح کرنے ہیں، ہم نے آج فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان قریب غیر معینہ مدت کے لیے تمام کی تمام فیکٹریاں بند کر دیں گے۔ محکمہ ماحولیات کے مطابق شہر بھر میں مختلف کارروائیوں کے دوران 33 فیکٹریوں کو تاحال سیل کیا جا چکا ہے، جبکہ آلودگی کا باعث بننے والی فیکٹریوں کو 38 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی کیا گیا ہے۔ اپٹپما حکام کا کہنا ہے کہ وہ اچھی کوالٹی کا فیول استعمال کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کی فیکٹریوں کو سیل کیا جا رہا ہے، جو کہ قابل قبول نہیں۔ ہم لوگ نہ صرف لوگوں کو امپلائمنٹ جنریٹ کر کے دے رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وی آر ٹرائنگ ار لیول بیسٹ کے انوائرمنٹ فرینڈلی انڈسٹری چلائے۔ ٹھیک ہے جی، ہم پچھلی 1 دہائی سے بایو میس کے اوپر انڈسٹری چلا رہے ہیں، اینڈ وی آر ایکسپرٹ آف دیٹ۔ آل پاکستان ٹیکسٹائل پروسیسنگ ملز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ اگر محکمہ ماحولیات نے فیکٹریاں بند کرنے کے سلسلے کو نہ روکا تو تمام پروسیسنگ ملز کو غیر معینہ مدت تک بند کر دیں گے۔ کیمرامین حمزہ الیاس کے ساتھ بلال سکندر، 92 نیوز، فیصل آباد۔